बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हम दोबारा से रिजविया आ चुके हैं और आज अशरे की तीसरी मजलिस है और अभी हदीसे के साथ चल रही है, मरसिये चल रहे हैं। मजलिस अभी स्टार्ट होने में थोड़ा सा वक्त है, बस चले जल्दी से पहुँचते हैं इंशाल्लाह और मजलिस के आपके प्रॉपर मनाज़िर आपके साथ शेयर करते हैं। बाहर माइक लगे हुए हैं इसलिए यहाँ पर भी गाड़ियाँ बाहर ही खड़ी हुई हैं। जो गाड़ियों में बैठ के सुनना चाहें मजलिस को वो यहाँ पर भी सुन सकते हैं। अल्लामा साहब आ चुके हैं। बिल्कुल सही वक्त पर पहुँचे हैं हम लोग। बस मजलिस अभी जस्ट स्टार्ट हुई है, फटाफट चलते हैं, अपने निशिस्त पर जाकर बैठते हैं और मजलिस को प्रॉपर आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन हमने इस मौजूद को शुरू किया था दूसरे से दूसरे की मजलिस है। मैंने यूर्स किया कि कूफे को आबाद किया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने और जिस मस्जिद के लिए जो उनका घर थी बाद में मस्जिद कूफा बनी जिस जगह पे अल्लाह ने फरमाया कि इस घर में आएगा वो अमन पाए। भाई ये किसी किसी की किस्मत है कि घर अमन वाला हो, कहीं घर अमन वाला होता है, कहीं घर वाले अमन वाले होते हैं। कुरान करीम में कई मकामात पर अल्लाह ने इरशाद फरमाया। बहुत सारे नाम की हदीस है जब इमाम का कूफे ही में मुनाज़रा हुआ था, जब इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए कूफे में तो आपने फरमाया था कि मैं बता के चला जाऊँ चला आऊँगा वापस पे, तो आपने फरमाया कि बारकल्लाह हौलहू, हमने उस बस्ती को बाबरकत बनाया है और उसे अमन वाली बस्ती बनाया। आमीन, जो भी वहाँ होगा उनके पास होगा वो अमन वाला होगा। तो बताओ ये कौन है? का मक्का। इमाम ने एक मरतबा बंदे की तरफ रोक किया, क्या अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर और सईद इब्न जुबैर को खाना काबा से निकाल के मार नहीं दिया गया था? कहा तो लोग तो कह रहे हैं कि वहाँ पे लोगों को मारा गया है। कहा कि नहीं, मक्के और मदीने के दरमियानी जगह को कहा जाता है अमन वाली जगह। इमाम ने कहा कोई यहाँ हज करके आया? कई लोगों ने हाथ खड़े किए। इमाम ने फरमाया कि भाई जब हज करने जा रहे थे तो क्या तुमने मक्के से मदीने के दरमियान सफर किया? हाँ। कभी महसूस होता था डाकू रूट लेंगे? इसका मतलब है कि ये डाकू पुराने हैं। मक्के मदीने में डाकू तो काफी सफर के दरमियान में कोई महसूस होगा कोई डाकू रूट लेगा? आप पूरे रस्ते डर सकते हैं कि डाकू रूट लेंगे? मौला आपने फरमाया कि ये दो कह रहे हैं कि मक्के और मदीने के दरमियान में भी डाकू का खतरा रहा। कोई और सवाल कर लीजिए, मुझे जवाब नहीं आता। लोगों ने पूछा मौला ये अमन वाले कौन है? मौला ने बताया ये अमन वाली बस्ती हम आले मोहम्मद लती बारकना होगा पूरा दिया। अल्लाह ने कहा बस्ती कहा? कब मौला अल्लाह बस्ती कह रहा है, आप कह रहे हैं हाँ। क्या कुरान करीम में और कोई मिसाल है? आपने फरमाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम किसी बस्ती को हलाक नहीं करते जब तक रसूल न भेज दे। हलाक बस्ती नहीं होती, बस्ती वाले होते हैं। जब हलाक बस्ती वाले होते हैं तो फिर अमन भी बस्ती वाले ही देते हैं। यही कूफा इसको घर को कहा गया और कई मकामात पे मैंने फरमाया ये हम हैं। अगर हमारे साथ वाबस्ता हो तो याद रखना अमन मिलेगा, दुश्मनों के पास हो तो वही ग्रामीण पेश कर रहा हूँ। तो ये कूफा अमन वाली बस्ती है। मैं कहना मेरे साथ तो मेरी बातें पहुँच रही है, आवाज़ सब आ रही है साथ हजार। मैंने जो वादा किया था मैं पेश करूँ दूसरे मालूम का, फिर जब मौला अमीर अलैहिस्सलाम ने वहाँ उसको अपना दारुल खिलाफा बनाया, कैपिटल बना दिया, फैसले वही करने लगे। और फिर आपने उसके बाद फिर जो हालात बने मौला हसन मुस्तफा अलैहिस्सलाम वहाँ पे 6 महीने हाकिम रहे और फिर लोगों ने वहाँ बगावत की। ग्रामी हो ये रहा था कि वहाँ पे क्योंकि बहुत से और मुखालफीन और मुनाफिकीन आके बस गए थे तो मौला शियों को बसा रहे थे। अब वहाँ एक मुकाबला शुरू हो चुका था मुमिनीन और मुनाफिकीन के दरमियान।
اللہ نے ہر دور میں اگر کہیں پہ موسیٰ علیہ السلام ہے تو فرعون بھی ہے، اللہ ابراہیم بھیجتا ہے تو نمرود بھی آ جاتا ہے، میرے جملے پہنچ رہے ہیں۔ تو ہر دور میں ہمیشہ جہاں جہاں پہ بھی اللہ نے اچھوں کو بھیجا وہاں برے آ ہی جاتے ہیں، یا برے اگر موجود ہو تو اللہ پھر اچھوں کو بھیجتا ہے کہ بھائی برائی کا غلبہ ہے۔ بچے کے لوگ ہیں میرے ساتھ اللہ نے وہاں کی سب سے اہم جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ امام مولا علی علیہ السلام سے پہلے کا وہاں پہ ایک جو ماحول تھا وہ اور تھا۔ مولا نے وہاں شیعوں کو لا کے حضرت علی کی عصمت کو لائے، حضرت حمید کو لے کے آئے، ان تمام ہستیوں کو مولا نے وہاں پہ ہجرت کروائی، وہاں پہ آ کے بسایا اور قریبی چاہنے والوں سے کہا کہ میرے بعد یہاں بڑے بڑے ظالم حکمران آئیں گے، جیسے جناب یوسف علیہ السلام بتا گئے تھے مصر میں بسنے والوں کو کہ مصر میں آج تو عزیز مصر میں ہوں، لیکن اسی مصر کے حکمران پھر فرعون بن جائیں گے۔ فراعنہ، فرعون نام نہیں تھا، ٹائٹل تھا۔ فراعنہ جمع ہے، فرعون کی جمع فراعنہ، یعنی اس کا مطلب ایک کے بعد ایک فرعون آتے رہے۔ آخری جس کو جناب موسیٰ نے شکست دی تھی، دریائے نیل میں ڈبو کے مار دیا تھا، تو اس کا نام تھا رمیز، رمیسس انگریزی میں کہا جاتا ہے رمیز۔ تو یہ فرعون جو مختلف آتے رہے وہ وہاں پہ پھر اللہ پھر بھیجتا رہا موسیٰ بھی توجہ ہے لیکن میں نے 2 مجالس پڑھ کے آ رہا ہوں تو آج جو بتا رہے دیکھو سے قبول فرمائیے گا۔ عام طور سے یہ پہلی مجلس ہوتی ہے، آج تیسری مجلس ہے، اس کے بعد پھر ایک اور چوتھی مجلس بھی ہے، تو جملہ پیش کر رہا ہوں۔ تو اللہ نے جناب موسیٰ جناب یوسف سے کہلوایا کہ آج میں عزیز مصر ہوں، پھر فرعون آتے رہیں گے، پھر اللہ فرعونوں کے بعد ان کے مقابلے میں موسیٰ کو بھیجے گا۔ یاد رکھیں جہاں جہاں ظالم آتے ہیں وہاں کوئی عدل قائم کرنے والا بھی آتا ہے۔ اللہ کا نظام ایسا ہی ہے، ہمیشہ ظالم نہیں آتے۔ کئی لوگ ظالموں کو دیکھ کے ہمت ہار جاتے ہیں، اللہ کہتا نہیں ہمت نہ ہارو۔ تو جناب یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اللہ میرے اس بھائی لاوی کی نسل سے، لاوی میرے بھائی لاوی کی نسل سے ایک نبی بھیجے گا، نام موسیٰ ہوگا، جو فرعون کو شکست دے گا۔ جو میں نتیجہ دینا چاہ رہا ہوں کہ میری محنت ہے، میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا، دل کو لگے تو بولیے گا، نہیں تو خاموش بیٹھے رہیے گا۔ تو جناب یوسف علیہ السلام نے فرمایا میرے اس بھائی لاوی کی نسل سے اللہ کے نبی بھیجے گا، نام موسیٰ ہوگا، جو فرعون کو شکست دے گا۔ تو اللہ نے جناب یوسف کی نسل سے نہیں بھیجا، توجہ، اللہ نے جناب یوسف کی نسل سے جناب موسیٰ کو نہیں بھیجا بلکہ جناب لاوی کی نسل سے بھیجا۔ جب بھائی کہتے تھے اقتلوہ ہو، قتل کر دو، تو لاوی کہتے تھے قتل نہ کرو، ہمارا بھائی۔ دوسرے نے کہا ہلاکو ہو، پھر آگ لگا دیتے ہیں کہ آگ نہ لگانا، ہمارا بھائی ہے۔ توجہ، جہاں سارے بھائی مخالفت کرتے، مارنے کی باتیں کرتے، لاوی کہتا نہیں بچا لو۔ تو جناب لاوی کو محبت تھی اللہ کے نبی یوسف سے، تو اللہ نے اصول بنایا ہے کہ جو بھی میرے نبی سے محبت کرے گا اسی کی نسل میں نبوت کو رکھوں گا، وہیں پہ میں امامت کو رکھوں گا۔ لاوی کو محبت تھی یوسف سے، نسل میں موسیٰ آئے۔ ابو طالب کو محبت تھی محمد مصطفیٰ سے، اللہ نے 12 اماموں کو بھیجا۔ Viva!